प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में आपके लिए रमज़ान के चांद का वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं, जो कि सूरतुल क़द्र का वजीफ़ा है। ये कुरान पाक के आखिरी पारे की मुख्तसर सूरत है। ये सूरत अगर आपको याद ना हो तो याद कर लें और इसको चांद देख कर पढ़ें। आपकी हर तरह की हाजत पूरी हो जाएगी और ख़ास तौर पर रिज़्क़ और रोज़गार के लिए ये वजीफ़ा बहुत ही मजरब और ख़ास है। इस वजीफ़े को आपने रमज़ान का चांद देख कर लाजमी कर लेना है। आपने इस वजीफ़े को मिस नहीं करना। प्यारे दोस्तों, अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें तो हमारे इर्द गिर्द हर कोई रिज़्क़ और रोज़गार के लिए परेशान है और हर कोई दर दर की खाक छान रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी परेशान है। याद रहे कि हर मसले का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है। इसीलिए चाहिए कि अपने हर मसले को अल्लाह से हल करवाया जाए और अल्लाह ही से रजू किया जाए। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उस सूरत के उस अमल के वसीले से मांग कर देखें, आपको मायूसी नहीं होगी और रिज़्क़ की आप पर इंशाअल्लाह फरावानी होगी और रोज़गार और कारोबार के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे। रमज़ान का चांद देखकर आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले कि आपको उन तफसीलात से आगाह किया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल उर्दू कहानियाँ को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें, ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहें। प्यारे दोस्तों, सूरतुल क़द्र कुरान पाक की बहुत ही बाबरकत सूरत है और उस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के नाज़िल होने का जिक्र फरमाया है। उस रात का जिक्र फरमाया है कि जिस रात में को कुरान पाक नाज़िल हुआ और उस रात की फजीलत का जिक्र फरमाया है। कुरान पाक की ये सूरत अपने अंदर बड़े फ़ज़ाइल और बरक़ात रखती है और यही वजह है कि उस सूरत का ये अमल बहुत मजरब है और बहुत ही ज़बरदस्त है। रमज़ान के चांद के साथ ये अमल करें और उसकी बरकत आप खुद मुलाहिज़ा फरमाएंगे। वजीफ़े का तरीका बताने से पहले आपके लिए एक मरतबा उस सूरत की तिलावत कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फ़ज्र। ये सूरत 30वें पारे की मुख्तसर सूरत है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के नज़ूल का जिक्र फरमाया है। अगर आपको ये सूरत याद नहीं है तो इस सूरत को ज़रूर याद कर लें। इस सूरत के बेशुमार फ़वाइद हैं। इस सूरत को रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ने के फ़वाइद आपको बताते हैं और फिर आपको ये बताते हैं कि रमज़ान का चांद देखकर आपने इसकी सूरत का ये अमल कैसे करना है, दिन में पढ़ लें या रात में पढ़ लें। इस सूरत को रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ें। फरमाते हैं कि इस सूरत को जो कोई 3 मरतबा पढ़ेगा उसको मरने से पहले अल्लाह ताला अपना जलवा दिखाएंगे। और कहा जाता है कि जो शख्स हर वज़ू के बाद सिर्फ 1 मरतबा ये सूरत पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रहमत का एक दरवाज़ा खोलते हैं, ऐसा दरवाज़ा जो आज तक किसी के लिए नहीं खोला। और याद रहे कि जिसके लिए अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा खुल गया तो समझे कि उसके सारे काम बन गए, उसकी सारी मुश्किलें आसान हो गईं, सारी परेशानियां दूर हो गईं। एक दरवाज़ा खुलने से नस्लें आबादो शाद हो जाएंगी। और अमल क्या है, सिर्फ 1 मरतबा सूरतुल क़द्र पढ़नी है। आप खुद ही सोच लें कि उस पर कितना वक्त लगेगा, चंद सेकंड्स, और उसके फ़वाइद कितने अजीम हैं कि जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और उसका एक फ़ायदा ये भी फरमाया कि जो 3 मरतबा रोज़ाना इस सूरत को पढ़ेगा तो कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसे बुलाएंगे और फरमाएंगे, मैं तुझसे राज़ी हूँ और तुम मुझसे राज़ी हो। ऐसी जन्नत में दाखिल हो जो जहाँ से कभी निकाला नहीं जाएगा। सुबहान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि इस सूरत के कैसे अजीम फ़वाइद हैं और उसके कितने बड़े बड़े फ़ज़ाइल हैं। इसलिए आपने इस सूरत के इस अमल को मिस नहीं करना। जैसे ही आपको रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आए तो आप इस अमल को कर लें।
چاند کو دیکھ کر کھڑے کھڑے آپ نے یہ عمل کرنا ہوگا۔ آپ نے رمضان کا چاند دیکھ کر سورۃ قدر کی 21 مرتبہ تلاوت کرنی ہے، اور اول اور آخر آپ نے درود پاک کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھنا ہے، اور اگر زبانی آپ کو یاد ہو تو زبانی اس سورت کو پڑھیں۔ جن لوگوں کو یہ سورت زبانی یاد نہیں وہ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، موبائل پر دیکھ کر پڑھیں یا آپ کے پاس قرآن پاک لے کر اس پر دیکھ کر پڑھیں۔ 21 مرتبہ اس سورت کو پڑھنے کے بعد کھڑے کھڑے آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس سورت کے وسیلہ سے دعا مانگنی ہے، رمضان کے مہینے کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے، رمضان کی برکات کے طفیل دعا مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن پاک کے طفیل اور لیلۃ القدر کے وسیلے سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ جس بھی حاجت کے لیے دعا مانگیں گے وہ حاجت پوری ہوگی، اور رزق آپ کی جانب اس تیزی سے بڑھے گا جس تیزی سے پانی اونچائی سے نیچے کی جانب آتا ہے۔ آپ کے لیے روزگار اور کاروبار کی راہیں اللہ کے فضل سے کھل جائیں گی۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور یقین کامل کے ساتھ اللہ سے دعا مانگیں۔ آج ہمارا سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگتے ہی نہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے اور اس کا نتیجہ اللہ کی ذات پر چھوڑ دینا چاہیے۔ یاد رہے کہ دعا مانگنا بھی اللہ تعالیٰ کی ایک اور نعمت ہے۔ شیخ تاج الدین ابن عطاء اللہ سکندری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں ایک حدیث موجود ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ ایک شخص دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کا کام فوراً کر دو کیونکہ اس کا ہاتھ پھیلانا مجھے پسند نہیں، اور ایک شخص دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کا کام کرنے میں توقف کرو کیونکہ اس کا ہاتھ پھیلانا اور میرے سامنے اس کا گڑ گڑانا مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس حدیث سے قبولیت میں جو دیر ہوتی ہے اس کے منفی واضح کر دی ہے کہ دعا کی قبولیت میں جو دیر ہے حقیقت میں وہ اللہ کی منشا سے ہیں تاکہ بندہ اللہ کے ہاں سر مسجود رہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اللہ سے طویل دعائیں مانگیں اور قبولیت کو خاطر میں نہ لائیں۔ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہوگا تو آپ کیا ہی رہیں گے، ایسے کھلیں گی کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ آپ پر رزق کی بارش کہاں سے ہو رہی ہے، اور پھر آپ کو رزق وہاں سے پہنچے گا جہاں سے آپ کا گمان بھی نہ ہوگا۔ پیارے دوستو، مسند احمد کی حدیث ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب بھی بندہ مسلم دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کی برکت سے 3 چیزوں میں سے ایک چیز ضرور عطا فرماتے ہیں، یا تو جو کچھ اس نے مانگا وہی عطا فرما دیتے ہیں، یا اس کی دعا کو ذخیرہ آخرت بنا دیتے ہیں، یا اس کی دعا کی برکت سے اس شخص سے کسی کی آفت کو ٹال دیتے ہیں۔ دوستو، چونکہ رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اس لیے اس مہینے میں خوب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں، افطار میں بھی، سحری میں بھی اور باقی اوقات میں بھی دعاؤں کا خوب اہتمام کریں، اور رمضان کے چاند کا مذکورہ وظیفہ بھی آپ نے مس نہیں کرنا۔ اس وظیفے کو بھی لازمی آزمائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو آپ اس کو لائک کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اردو کہانیاں کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو کلک کریں تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالی آپ کو خوش اور آباد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔